वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज इंस्पेक्टर इनलैंड रेवेन्यू का ये चौथा लेक्चर है, तो शुरू करते हैं हम अपना लेक्चर। लास्ट टाइम हम सेक्शन 16 तक पढ़े थे और इसका जो सेक्शन 17 है वो ओमिटेड है। तो आज हम सेक्शन 18 से पढ़ेंगे। ये हमारा चैप्टर नंबर पार्ट नंबर 4 है और इनकम फ्रॉम बिजनेस, और इसका डिवीज़न 1 है इनकम फ्रॉम बिजनेस। तो हम सबसे पहले पढ़ते हैं सेक्शन 18। सेक्शन 18 है इनकम फ्रॉम बिजनेस, मतलब कारोबार से आमदनी। तो हम शुरू करते हैं। ये जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यही इनकम बिजनेस कहलाएंगी। एक साल के किसी हिस्से में जो प्रॉफिट और गेन हो बिजनेस से, उसे इनकम फ्रॉम बिजनेस कहते हैं। किसी प्रोफेशन, ट्रेड या एसोसिएशन से कोई गुड्स बेचने पर और सर्विसेज देने पर जो रकम मिले वो बिजनेस में शामिल की जाएगी। कोई मूवेबल इंटेंजिबल एसेट, इंटेंजिबल एसेट का तो आपको पता होगा, जैसे ट्रेडमार्क हो गए, ये ट्रेडमार्क, और हमारे इसके अलावा हैं पड़े डिज़ाइंस, कॉपीराइट्स, ये सब इंटेंजिबल एसेट होते हैं। लेकिन यहाँ पर मूवेबल टेंजिबल एसेट प्रॉपर्टी को लीज पर या हायर करने पर जो रकम मिलती है उसको इनकम फ्रॉम बिजनेस कहते हैं। किसी प्रेजेंट या पास्ट बिजनेस के रिलेटेड से कोई परक्यूजिट्स मतलब मरात मिले तो वो भी इनकम फ्रॉम बिजनेस होगी। कोई मैनेजमेंट कंपनी आपके बिजनेस को चलाती है और वो फीस लेती है, तो जो वो फीस लेगी वो भी इनकम फ्रॉम बिजनेस होगा। उधार पर मुनाफा अगर कोई ले रहा है, मतलब कोई पर्सन बिजनेस इसी चीज़ का करता है कि पैसे दे के वो उस पर मुनाफा लेता है, तो वो भी इनकम फ्रॉम बिजनेस होगी। कोई कंपनी किसी एसेट्स को लीज पर देती है और किराया वसूल करे तो वो भी इनकम फ्रॉम बिजनेस है। बैंकिंग और नॉन बैंकिंग कंपनी म्यूचुअल फंड बनाया हो और म्यूचुअल फंड के डेब्ट से, मतलब जो उधार वो देती है, उससे जो प्रॉफिट उनको हासिल होगा वो भी इनकम फ्रॉम बिजनेस में शामिल होगा। तो अब हम ये हुआ सेक्शन 18 कंप्लीट। अब है सेक्शन 19 स्पेकुलेशन बिजनेस। खरीदारी करना मुनाफे की बुनियाद पर, उम्मीद पर। मतलब जो स्पेकुलेशन बिजनेस करता है उसको नॉर्मल, मतलब जो हम पहले पढ़ चुके हैं, बिजनेस से अलहदा ट्रीट किया जाएगा। अगर इनकम फ्रॉम बिजनेस की टैक्स निकालना है तो इनकम फ्रॉम बिजनेस का अलग से और इनकम फ्रॉम स्पेकुलेशन बिजनेस का अलग से टैक्स निकाला जाएगा। स्पेकुलेशन बिजनेस में अगर कोई नुकसान होता है तो उसका तखमीना सेक्शन 58 के से निकाला जाएगा। मतलब कोई अब स्पेकुलेशन बिजनेस है क्या? कोई परचेज और सेल कॉन्ट्रैक्ट का किया हो लेकिन एक्चुअल में उस ऐसा नहीं करना हो, मतलब इसमें हमें फ़ायदा भी हो सकता है और नुकसान भी हो सकता है। मतलब ये है कि कोई चीज़ हम किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं फ्यूचर का, लेकिन रियलिटी हम उससे कहते हैं कि फ़र्ज़ करें जैसे प्रॉपर्टी का बिजनेस है, वहाँ पे वो कहता है कि आप उससे एक प्रॉपर्टी ले लेता है, मतलब 10 लाख की फ़र्ज़ करें प्रॉपर्टी थी, तो उसमें वो 2 लाख रुपए उसको दे देता है। तो वो कहता है 3 महीने के बाद मैं आपको 8 लाख रुपए दे दूँगा। तो उसने वो जो प्रॉपर्टी उससे ली है वो खुद ख़रीदने के लिए नहीं ली, एक्चुअल में वो भी आगे, मतलब वो आगे वो सेलर ही हो, तो वो उसने आगे जाके सेल करनी है। तो 3 महीने के अंदर वो सेल कर ले तो ठीक, अगर ना करे तो या तो वो 8 लाख रुपया कहीं से ला कर दे दो तो ठीक है, नहीं तो वो 2 लाख में से कहेगा कि आप इसमें से कुछ रख कर कुछ मुझे दे दो। तो इसका मतलब ये इस तरह का बिज़नेस होता है। इसमें एक्चुअल में उस चीज़ की डिलीवरी या उस चीज़ को ख़रीदना नहीं होता, सिर्फ जस्ट एक बिज़नेस का एक तरीका है ये। तो मगर इसमें कुछ ऐसा है जो बिज़नेस में शामिल नहीं होगा।
مطلب اس اسپیکولیشن بزنس میں شامل نہیں ہوگا. مطلب سال کے شروع میں ایک کانٹریکٹ کر لیا کسی نے کمپنی کے ساتھ، جیسے کہ اے سی والے جو اے سی بناتے ہیں اس کمپنی کے ساتھ کسی نے کانٹریکٹ کیا سردیوں میں، جنوری میں اس نے کانٹریکٹ کیا کہ میں نے آپ سے مطلب کہ جون کو آپ سے 100 اے سی لوں گا. تو یہ والا بزنس اسپیکولیشن بزنس میں نہیں آتا، کیونکہ جب جون کا منتھ آئے گا اس نے ایکچوئل میں ہی اس سے اے سی لینے ہیں، لازماً اس نے لینے ہیں. اور اسی حساب سے اگر کوئی بندہ مطلب یہ ہے کہ آج کوئی بندہ فیوچر کانٹیکٹ کر لے کہ یار میں یہ کمپنی بنا رہا ہوں تو آپ سے یہ میٹیریل میں 6 مہینے کے بعد پرچیز کروں گا، تو اس نے وہ میٹیریل اپنی کمپنی بنانے کے لیے ہی استعمال کرنا ہے، تو وہ میٹیریل اس نے لازماً خریدنا ہے. تو یہ بزنس اسپیکولیشن بزنس میں نہیں آئے گا. تو اسپیکولیشن بزنس اور بزنس کو آپ امید ہے کہ سمجھ گئے ہوں گے. تو اسٹاک یا شیئر پر یہ لاگو نہیں ہوگا، اور شیئر پر یہ لاگو نہیں ہوگا، وہ بزنس میں ہی آئیں گے. کیونکہ یہ اسٹاک اور شیئر اس نے ایکچوئل میں خریدنے ہیں یا ایکچوئل میں خرید چکا ہے. تو اس کے ساتھ ہمارا یہ اسپیکولیشن سیکشن 19 کمپلیٹ ہوتا ہے. اب ہم بڑھتے ہیں سیکشن 20 کی طرف. سیکشن 20 ہے ڈیڈکشن ان کمپیوٹنگ انکم چارجبل انڈر دا ہیڈ انکم فرام بزنس. مطلب یہ ہے کہ کاروبار سے واجب الوصول آمدنی کی کٹوتی کا حساب لگانا. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ کاروبار کے لیے جو خرچہ کیا ہو کسی نے، اس کی پوری یا ادھوری یا کم مطلب کہ کٹوتی مل سکتی ہے. اور کچھ جانور رکھے تھے بیچنے کے لیے، بیچنے کے لیے نہیں بلکہ کاروبار کے لیے، اور اس میں سے کوئی جانور مر جائے یا یوز لیس ہو جائے تو اس پر بھی کٹوتی مل سکتی ہے. اگر ڈپریشیبل ایسٹس پر خرچہ کیا ہو، ڈپریشیبل ایسٹ ایسے ہوتے ہیں جن کی لائف 1 سال سے زیادہ ہوتی ہے. ڈپریشیبل ایسٹ کو خریدنے کے لیے جو خرچ کیا ہو اس پر بھی کٹوتی مل سکتی ہے. تو اس کے خرچے کو 5 سال میں تقسیم کیا جائے گا. جو اس نے ڈپریشیبل ایسٹ کو خریدنے کے لیے خرچ کیا تھا تو اس کے خرچ کو 5 سال میں تقسیم کیا جائے گا. اس MCQs کو آپ نے یاد کرنا ہے. 5 ایئر میں ڈیوائڈ کیا جائے گا. اگر انٹینجیبل ایسٹس ہوں، انٹینجیبل ایسٹس میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ ڈیزائنز ہو گئے، کاپی رائٹس ہو گئے، ٹریڈ مارکس یہ وغیرہ انٹینجیبل ایسٹس ہوتے ہیں. انٹینجیبل ایسٹس ہوں اور اس کو ایکیور کرنے کے لیے فیس دی ہو تو کٹوتی مل سکتی ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ امیلگمیٹڈ کمپنی کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک کمپنی دوسری کمپنی میں مرج ہو رہی ہو، جیسے جیز اور وارد آپس میں مرج ہو گئی تھی، اسی طرح سے امیلگمیٹڈ کمپنی نے لیگل اور ایڈوائزری پر خرچ کیا ہو، اور کمپنی اگر مطلب یہ ہے کہ امیلگمیٹڈ کمپنی نے جب امیلگمیشن کا پروسیس ہو رہا ہو اس کے لیے لیگل اور ایڈوائزری پر جو بھی خرچ کیا ہوگا تو اس خرچے کے لیے پر جتنی بھی اس نے کاسٹ لگائی تھی کمپنی کی امیلگمیشن پر، تو وہ کاسٹ کی کٹوتی مل سکتی ہے بزنس کے اندر. تو اس سے یہ سیکشن ہمارا 20 کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں سیکشن 21 سے پڑھیں گے. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کر دیجیے گا، لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. اگر کوئی بھی سوال ہو تو آپ مجھ سے نیچے کمنٹ پر پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں. خدا حافظ.